प्यारे नाजरीन कराम, कुरान पाक की ये एक आयत पढ़ना शुरू कर दें। उजड़े हुए वीरान घर आबाद होने लगेंगे। लड़ाइयां, झगड़े, जिदबाजियां, हसद, जादू और टूने खत्म हो जाएंगे। घरों पर अल्लाह की रहमतें यूं बरसने लगेंगी कि घर वाले मट्टी में हाथ डालेंगे तो सोना बन जाएगी। अपनी जिंदगी में कुरान की इस आयत को दाखिल कर लें और इसे अपनी जिंदगी का हिस्सेदार बना लें। औलाद जब देखे कि उनके माँ बाप के दरमियान नाचाकी और अनबन हो रही है तो फौरन इस दुआ का अमल शुरू कर दें और ये आयत पढ़ने लग जाएं। प्यारे नाज़रीन, हुस्ने इखलाक को हमारे मुआशरे में बहुत बड़ा मुकाम हासिल है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मिज़ान अमल में हुस्ने इखलाक का वजन दूसरे तमाम अमाल से ज्यादा होगा। लेकिन प्यारे दोस्तों, हुस्ने इखलाक में ये बात याद रखें कि मिज़ान अमाल में सबसे पहले मियाँ और बीवी के बाहमी मामलात तोले जाएंगे। और नाज़रीन कराम, ये बात याद रखें कि इस रुए जमीन पर इंसानों के माबैन जो रिश्ता सबसे पहले बना वो माँ बाप, बहन भाई, खाला, चची, फूफी, दादा दादी या कोई और रिश्ता नहीं था, बल्कि वो मियाँ बीवी का रिश्ता था जो इंसानों के माबैन हजरत आदम और हजरत हव्वा अलैहिमुस्सलाम के माबैन तख्लीक हुआ। अब दोबारा से सुने कि मिज़ान अमाल में सबसे ज्यादा वजनी अमल हुस्ने इखलाक है और हुस्ने इखलाक में सबसे पहला नंबर मियाँ बीवी के मामलात का है और यही वो रिश्ता है जो तमाम रिश्तों से पहले इस दुनिया में इंसानों के माबैन तख्लीक किया गया। लिहाजा शयातीन का सबसे पहला शैतानी वार हमेशा मियाँ बीवी के रिश्ते पर होता है। प्यारे नाज़रीन, ये सिर्फ मियाँ और बीवी का ही हक नहीं कि वो अपने माबैन होने वाले तनाज़ात और मामलात को एहसन अंदाज से निभाएं, बल्कि अगर औलाद देखे कि उनके वालिदैन के दरमियान अनबन है, बहन भाई देखें कि उनके घर में किसी भाई बहन के इज़्दवाजी ताल्लुकात खराब हो रहे हैं, या माँ बाप ये देखें कि उनके बच्चों के इज़्दवाजी ताल्लुकात में गड़बड़ आ रही है, तो फौरन उनकी मदद करें। अमूमन देखा गया है कि मियाँ बीवी के मामलात में 90% तक झगड़े सिर्फ बदगुमानी और शकूक शुबहात की बिना पर होते हैं। तो जो ही किसी के घर में ऐसे तनाज़ात सर उठाएं तो फौरन अमलियात पर, जिक्र अज़कार पर, दुआओं पर और वज़ाइफ पर तवज्जो देना शुरू कर दें। एक ऐसी आयत मुबारिका बता रहे हैं कि ये आयत अपने पढ़ने वालों की जिंदगी में से तमाम नफरतों को, कीने को, शकूक शुबहात को, गम और गुस्से को निकाल कर बाहर फेंक देगी। इस आयत पे लग जाएंगे तो जिंदगी के मामलात संवर जाएंगे। ये अमल नहीं करेंगे तो जिंदगी की तलखियां, गुस्से, लड़ाइयां, झगड़े बढ़ते ही चले जाएंगे। और शैतान तो यही चाहता है कि मियाँ बीवी, बहन भाई, माँ बाप, रिश्तेदार, दफ्तर के कोलीग, स्कूलों कॉलेज के तुलबा और तालिबात आपस में हमेशा गुत्थम गुत्था ही रहें और बाहमी नफरतें उरूज पर हों, लड़ाई झगड़े उरूज पर हों। एक दानिश्वर ने बहुत खूब बात कही थी कि जिदें जब हद से बढ़ जाती हैं तो जिदें जीत जाती हैं और रिश्ते हार जाते हैं और फिर भाई भाई ऐसे जुदा हो जाते हैं कि जनाजे पर ही भाइयों की मुलाकात होती है और हो सकता है कि भाई के जनाजे को देख कर भी दूसरे भाई की कदूरतें खत्म ना हों। अल्लाहु अकबर। ऐसे वाकयात भी देखने में आए हैं कि सगी वालिदा फौत हो जाने पर भी औलाद के दिल इतने सख्त हो जाते हैं कि वो जनाजे पर जाना भी गवारा नहीं करते। दिल दहला देने वाला वाकया पेश आया कि हमारे एक 60-65 साल के रिश्तेदार हैं कि जिनकी वालिदा फौत हुई। उन्हें पैगाम देने खुद गया तो वो कहने लगे कि अभी तो मुझे दूसरे शहर एक जरूरी काम है, वहां से वापस आ जाऊं, फिर वालिदा का अफसोस भी कर लूंगा। अल्लाह अकबर कबीरा। सुना है कि उनकी अपनी माँ के साथ किसी बात पे जिद थी। माँ ने डांटा तो उन्होंने अना का मसला बना लिया, फिर डांट दिया और जिद मजीद बढ़ गई, फिर डांट दिया और फिर सारी जिंदगी माँ के पास नहीं गए। यूं जिद जीत गई और रिश्ता हार गया। प्यारे नाजरीन, इस वीडियो में यही पैगाम दे रहा हूं कि जब जिदें जीत जाएं और रिश्ते हार जाएं तो समझ लो कि आपने शैतान को खुश कर दिया है। मेरे प्यारे भाई और प्यारी बहनों, शयातीन हर रोज अपनी मजलिस सजाते हैं। वहां पर सरदार शैतान अपने चेलों से सारे दिन की रिपोर्ट लेता है कि किस किस ने कौन कौन से गुनाह करवाए हैं। शैतानों का सरदार हर उस शैतान को शाबाश देता है जिसने रिश्तों के दरमियान लड़ाइयां डलवा दी हों। जी हां प्यारे नाजरीन, शैतान उन सब चेलों को मुबारकबाद देता है जिन्होंने नफरतें फैलाई होती हैं, लेकिन सरदार ऐसे चेले को उठकर गले से लगाकर उसका माथा चूमकर खुशामदीद कहता है जिसने मियाँ और बीवी के दरमियान कता ताल्लुकी करवा दी हो। ये ऐसा रिश्ता है कि जो तमाम रिश्तों को जोड़ कर रखता है, लेकिन जब मियाँ बीवी खुद ही टूट जाए तो उनकी औलादें बिखर जाती हैं। प्यारे दोस्तों,
واللہ اشد باسم و اشد تنکیلا، دلوں کو جوڑنے والی آیت ہے۔ واللہ اشد باسم و اشد تنکیلا، یہ ضدوں کو ختم کرنے والی آیت ہے، یہ نفرتوں کو مٹا دینے والی آیت ہے، یہ رشتوں کو ملانے والی آیت ہے۔ اس کا ترجمہ ہے کہ اور اللہ لڑائی میں بہت ہی سخت ہے اور سزا دینے میں بھی بہت سخت ہے۔ پیارے دوستو، یہ قرآن کو بیان کیا جا رہا ہے۔ خدا را اپنے باہمی جھگڑوں کو اور اپنے باہمی اختلافات کو اس آیت کی مدد سے ختم کیجئے۔ واللہ اشد باسم و اشد تنکیلا، اور جان لیجئے کہ وہ اللہ کا کلام ہے جو ان دیکھی دشمن طاقتوں کو اٹھا کر گھر سے باہر پھینک دیتا ہے۔ یہ ایسی آیت ہے جو جنات، شیاطین اور دوسری تمام بلاؤں کو آپ سے دور کر دے گی جو آپ کے دلوں میں وسوسے اور نفرتیں ڈال رہے ہیں۔ انہی میں سے ایک ان دیکھی قوت نظر بد بھی ہے جو کہ دکھائی نہیں دیتی لیکن لگ جاتی ہے۔ پیارے دوستو، نظر بد بھی ایک تلخ حقیقت ہے۔ ہمارے پیارے رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک فرما دیا تھا کہ میری امت کے آخری لوگ زیادہ تر نظر بد ہی کی وجہ سے مریں گے۔ یہ کوئی ہمارا وہم اور خیال نہیں، بلکہ نظر بد کی حقیقت پر انگریزوں کی سینکڑوں کتب موجود ہیں۔ یہ ایک حقیقت ہے اور اس کو ختم کرنے کے لیے واللہ اشد باسم و اشد تنکیلا، یہ ایک بہترین آیت ہے۔ پیارے ناظرین، ہماری زندگی میں یہ ان دیکھی چیزیں بہت اثرات مرتب کرتی ہیں، ایسے برے اثرات ڈالتی ہیں کہ ہماری زندگی تباہ و برباد ہو جاتی ہے۔ ان دیکھی نظر بد ایسی چیز ہے جو ہمارے گھروں کو، ہمارے بچوں کو، ہمارے خونی رشتوں کو، ہمارے رزق کو، ہمارے کاروبار کو، ہماری روزی روٹی کو، ہمارے حسن و جمال کو، ہماری صحت تندرستی کو اور ہماری زندگی کی خوشیوں کو قتل کر دیتی ہے۔ لوگ اپنی اپنی نظروں سے دیکھتے ہیں تو کیا معلوم کون زہر آلود نظروں سے دیکھ رہا ہے۔ جو ہی محسوس ہو جائے کہ نظر بد لگ چکی ہے تو اس کا حل ہے بسم اللہ ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ، یہ کلمہ پڑھیں، اور اگر نظر بد آپ کی زندگی میں گھل چکی ہے اور اب یہ خونی رشتوں کو ختم کرنے پر آ چکی ہے، زندگی میں نفرتیں، غصہ، لڑائیاں، جھگڑے، ہائی بلڈ پریشر شروع ہو چکا ہے، تو وہی آیت مبارکہ پڑھیں واللہ اشد باسم و اشد تنکیلا، یعنی اور اللہ لڑائی میں بہت ہی سخت ہے اور سزا دینے میں بھی بہت سخت ہے۔ دوستو، اس آیت مبارکہ کو پڑھنے کے لیے تعداد کی کوئی قید نہیں۔ آپ چاہیں تو 100 مرتبہ روزانہ دن کے آغاز میں پڑھیں، چاہے تو چلتے پھرتے کام کرتے بار بار پڑھتے رہیں، لیکن اصل مقصد اس کو پڑھنا ہے۔ جس دن ہمارا اس بات پر ایمان کامل ہو گیا کہ ہمارے معاشرے میں، ہمارے رشتوں میں شیاطین ہی زہر گھولتے ہیں اور دراریں ڈالتے ہیں، ہم نے اس آیت کو اپنی زندگی میں شامل کر لیا تو اس روز شیطان ہار جائے گا اور رشتے، ناطے، محبتیں، خوش خلقتیں جیت جائیں گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کی زندگیوں میں امن و سکون اور محبتیں ڈال کر نفرتیں ختم کر دے، آمین یا رب العالمین۔ پیارے دوستو، آخر میں درخواست ہے کہ میری آج کی اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور اس اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔